सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। यह सन 1994 का एक सच्चा वाकया है। उन दिनों शहर में एक सरकारी ओहदे पर काम कर रहा था, तो एक दिन अचानक मेरे गांव से टेलीफोन आया कि मेरे गांव में एक शख्स का कत्ल हो गया है और कत्ल होने वाला शख्स मेरा चचाजाद भाई अशरफ खान था। यह खबर मेरे लिए उस वक्त बड़ी लर्ज़ाखेज़ खबर थी, इसलिए मकतूल अशरफ खान मेरा चचाजाद होने के साथ मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी था। इस खबर को सुनते ही मैंने अपने गांव जाने की मुख्तसर सी तैयारी की और अपना ज़रूरी बैग साथ लिए लारी अड्डे पहुंच गया। उस वक्त असर की अजान हो चुकी थी। मैंने लारी अड्डे पहुंचते ही टिकट लिया और उस बस में सवार हो गया जो ठीक आधे घंटे बाद फैसलाबाद से सादिकाबाद की तरफ रवाना होने वाली थी। बस को लारी अड्डे से रवाना होते होते तकरीबन 1 घंटे से ज़्यादा का वक्त लग गया, क्योंकि उस ज़माने में एक तो ट्रांसपोर्ट बहुत सुस्त रफ्तार थी, दूसरा सड़कें भी ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं थी। यहाँ मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि शहर से गांव का सफ़र लगभग 110 या 112 किलोमीटर का था और गांव कमालिया शहर जाते हुए दरमियान में आता था। मुझे जिस स्टॉप पर उतरना था वहाँ से अपने गांव तक एक तांगे में बैठकर जाना था। बस अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थी और मेरी कोशिश यही थी कि जितनी जल्दी हो अपने गांव पहुंचूं, पर ऐसा ना हो सका और बस मेरे स्टॉप से पीछे 20 किलोमीटर पीछे पहुंचकर ख़राब हो गई। बस के ड्राइवर और कंडक्टर ने बस को ठीक करने की बहुत कोशिश की, लेकिन बस ठीक ना हो सकी। बस के इंजन में एक बड़ा मसला हो गया था, जिसे ठीक करना बस के ड्राइवर और कंडक्टर के बस में नहीं था। और सबसे बड़ा मसला ये था कि उस अड्डे पर कोई ऐसा मिस्त्री भी नहीं था जो उस बस को ठीक कर लेता और बस सही होकर दोबारा अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाती। मजबूरन बस के ड्राइवर ने तमाम मुसाफिरों को हुक्म दिया कि तमाम मुसाफिर इस बस से नीचे उतर जाएं। बस के इंजन में एक बड़ा मसला हो गया है जो इस वक्त ठीक नहीं हो सकता और इस वजह से ये बस आगे नहीं जा सकती। लिहाजा तमाम मुसाफिर उसी कंपनी की दूसरी बस का इंतज़ार करें जो सुबह 7 बजे आएगी। तो तमाम मुसाफिरों को उस बस में बिठाकर उनको उनकी मंजिलों की तरफ रवाना कर दिया जाएगा। ड्राइवर का हुक्म सुनकर तमाम मुसाफिर उस ड्राइवर को गालियां देते हुए बस से उतर गए। मैं भी उन मुसाफिरों के साथ बस से उतरकर चाय वाले कैबिन की तरफ चला गया और चाय वाले को एक कप का ऑर्डर देकर खुद वहां पर एक बेंच पर बैठ गया। परेशानी उस वक्त मज़ीद बढ़ गई थी। जितना जल्दी अपने गांव जाने की कोशिश में था उतनी ही ताख़ीर हो रही थी। मैंने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली तो उस वक्त रात के 9 बज रहे थे। मैंने चाय का कप उठाया और चाय की चुस्कियां लेने लगा। साथ साथ ये भी सोच रहा था कि अब क्या किया जाए और मैं किस तरह अपने गांव पहुंचूं, जबकि दूसरी बस सुबह 7 बजे आएगी और तब तक बहुत देर हो जाएगी। मुझे तो जितना जल्दी हो गांव पहुंचना था। आखिर मेरे चचाजाद अशरफ खान के कत्ल का अहम मामला था। मैं चाय पीने के दौरान काफ़ी देर तक इसी बारे में सोचता रहा, तो अचानक मुझे ख्याल आया कि मैं सुबह दूसरी बस में सवार होकर उस मेन रोड से जाने की बजाय शॉर्टकट रास्ते के ज़रिए गांव की तरफ चला जाता हूं। एक तो यहाँ से मेरे गांव का सफ़र बहुत कम था और दूसरा मैं 3-3.5 घंटों में अपने गांव पहुँच जाऊँगा। और यही सोचकर मैंने पक्का इरादा कर लिया था कि मैं अभी यहाँ से शॉर्टकट रास्ते से चलकर गाँव जाता हूँ और इस शॉर्टकट रास्ते का मुझे सिर्फ 4-5 किलोमीटर का सफ़र तय करना पड़ेगा और मैं जल्दी अपने घर पहुँच जाऊँगा। जबकि मेन रोड से एक तो मुझे 20 किलोमीटर से ज़्यादा का भी सफ़र तय करना होगा और दूसरा बस के आने तक बहुत देर भी हो जाएगी। यही सोचकर मैंने चाय का बिल अदा किया और अपना ज़रूरी बैग साथ लेकर अड्डा मुरीदवाला के उस तरफ चला गया, जहाँ से पक्की सड़क और एक बहुत बड़ी नहर के साथ साथ मेरे गांव की तरफ जाती थी। नहर तो मुकम्मल तौर पर मेरे गांव की तरफ जा रही थी, जो मेरे गांव की ज़मीन और साथ वाले गांव की ज़मीनों को सैराब करती थी, जबकि पक्की सड़क नहर के साथ चलते हुए 2 किलोमीटर बाद नहर से अलग होकर शुमाल की तरफ मुड़ जाती थी। जहाँ तक पक्की सड़क उस नहर के साथ मुंसलिक थी वहाँ तक तो मैं बआसानी तांगे में बैठकर जा सकता था, लेकिन आगे पक्की सड़क के मुड़ जाने के बाद का रास्ता पूरा कच्चा और कुछ ख़तरनाक भी था। ख़तरनाक इसलिए था कि उस कच्चे रास्ते और साथ वाली 2 नहरों पर हज़ारों की तादाद में कांटेदार झाड़ियाँ और कई किस्म के दरख्त थे। कुछ पता नहीं चलता था कि सही रास्ता किस तरफ है और जाना किस तरफ है। बस थोड़ा बहुत अंदाज़ा था मुझे कि यह रास्ता मेरे गांव की तरफ ही जाता है और वैसे भी मेरे बाप दादा और गांव के दूसरे लोग इसी रास्ते से होकर अड्डा मुरीदवाला में आते थे।
اور میرا پہلا اتفاق اس راستے سے ہو رہا تھا۔ میں نے اللہ کو یاد کیا اور اس جگہ کھڑے ہو کر ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو مجھے ایک تانگا وہاں کھڑا نظر آ گیا۔ میں فوراً اس تانگے کے پاس چلا گیا۔ تانگے کا کوچوان جو تانگے سے تھوڑا دور بیٹھا تھا مجھے تانگے کے پاس دیکھتے ہی فوراً میرے پاس آیا اور مجھے مخاطب کرتے ہوئے بولا، جی بابو جی، کہاں جانا ہے آپ کو؟ میں نے اسے سلام کرتے ہوئے جب اپنے گاؤں کا نام بتایا تو اس نے مجھے جواب دے کر کہا، بابو جی، یہ تانگا تو آپ کے گاؤں کی طرف نہیں جاتا، کیونکہ یہ پکی سڑک تھوڑے سفر کے بعد میرے گاؤں کی طرف مڑ جائے گی اور میں اب اپنے گاؤں کی طرف ہی جاؤں گا، جبکہ آپ کے گاؤں کی طرف جانا ناممکن ہے۔ پکی سڑک کے بعد والا راستہ کچا اور خاردار جھاڑیوں سے بھرا پڑا ہے اور ایسے راستے پر تانگا نہیں چل سکتا۔ میں نے تھوڑا افسردہ ہو کر کہا، چاچا جی، میں جانتا ہوں کہ پکی سڑک ختم ہونے کے بعد کا راستہ ٹھیک نہیں، لیکن تم مجھے وہاں تک تو پہنچا سکتے ہو نا جہاں اس سڑک کا پہلا موڑ چک شمالی کی طرف مڑتا ہے اور جہاں سے آگے کچا راستہ شروع ہو جاتا ہے۔ میں نے مزید اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا، چاچا، دراصل مجھے اس وقت بہت بڑی مجبوری ہے، میں جلد از جلد اپنے گاؤں پہنچنا چاہتا ہوں، اس لیے آپ کی مہربانی ہوگی کہ آپ مجھے وہاں تک پہنچا دیں، آگے کا سفر میں خود پیدل ہی طے کر لوں گا۔ میری بات سن کر اس کوچوان نے تھوڑی دیر تک کچھ سوچا اور پھر میری طرف دیکھ کر کہا، ٹھیک ہے بابو جی، تمہیں مجبوری ہے تو میں تمہیں وہاں تک پہنچا دیتا ہوں، اور ویسے بھی اب میں اپنے گاؤں اپنے گھر جانے ہی والا تھا، کوئی اور سواری تو ملی نہیں، چلو میں تمہیں وہاں تک ساتھ لے چلتا ہوں۔ یہ سنتے ہی میں فوراً تانگے کی اگلی نشست پر کوچوان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ کوچوان نے اپنے گھوڑے کو ہلکی سی تھپکی دے کر کہا، چل میرے شیر، اور ساتھ اس نے تانگا آگے بڑھا دیا۔ جیسے ہی تانگا آگے بڑھا تو میں نے کوچوان کو مخاطب کرتے ہوئے اس سے اس کا نام پوچھ لیا تو کوچوان نے مجھے اپنا نام نور محمد بتایا، یعنی کوچوان نور محمد۔ تانگا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ رات اس خوفناک سناٹے میں گھوڑے کی ٹاپوں سے فضا میں ایک عجیب سا ماحول پیدا ہو رہا تھا۔ ویسے تو ہر طرف خاموشی کا عالم تھا۔ میں نے آسمان کی طرف بغور دیکھا تو آسمان پر ستاروں کے دلکش جھرمٹ سے آسمان بہت ہی پیارا محسوس ہونے لگا۔ کوچوان نور محمد نے اپنی جیب سے سگریٹ نکال کر سلگایا اور ایک لمبا کش لے کر سگریٹ کے دھوئیں کو فضا میں چھوڑتے ہوئے کہا، بابو جی، کیا نام ہے تمہارا؟ میں نے آسمان سے نگاہیں چراتے ہوئے کہا، میرا نام اقبال خان ہے چاچا۔ میرا نام جان کر کوچوان نور محمد نے کہا، اچھا تو اقبال بیٹا، یہ بتاؤ کہ تم اتنی رات گئے کہاں سے آ رہے ہو؟ میں نے نور محمد کی طرف دیکھا اور کہا، چاچا، میں شہر سے آ رہا ہوں، میں وہاں ایک سرکاری محکمے میں کام کرتا ہوں۔ دراصل میں وہاں سے ایک بس میں بیٹھ کر اپنے گاؤں کی طرف جا رہا تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ بس اڈا مرید والا پہنچ کر خراب ہو گئی اور مجبوراً مجھے اس راستے سے اپنے گاؤں کی طرف جانا پڑا۔ میں جتنی جلدی ہو اپنے گاؤں پہنچنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر نور محمد بولا، اچھا تو یہ مسئلہ بن گیا تھا آپ کے ساتھ، جو اتنی رات گئے اس کچے راستے سے اپنے گاؤں جا رہے ہو؟ جواباً میں نے بھی کہا، ہاں چاچا، بس یہی مجبوری تھی جو اس راستے سے جا رہا ہوں۔ تبھی ہمارے درمیان خاموشی چھا گئی اور میں اندھیرے میں کوچوان نور محمد کی طرف دیکھنے لگا۔ کوچوان نور محمد کی عمر تقریباً 45 سال کے قریب معلوم ہو رہی تھی اور چہرے سے وہ اچھا خاصا سمجھدار انسان معلوم ہو رہا تھا۔ نور محمد کے مطابق وہ چک شمالی کا رہائشی تھا جو اڈا مرید والا سے 5 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع تھا۔ تانگا اپنی مخصوص رفتار سے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ کوچوان نور محمد نے سگریٹ کا آخری کش ذرا لمبا کر کے لیا اور دھواں میری طرف چھوڑ کر مجھے دوبارہ مخاطب کر کے کہا، اچھا تو اقبال بیٹا، کیا پہلے بھی آپ کبھی اس راستے سے اپنے گاؤں گئے ہو یا پہلی بار اس راستے سے جا رہے ہو؟ میں نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، چاچا، میں پہلی بار اس راستے سے اپنے گاؤں کی طرف جا رہا ہوں۔ یہ سن کر نور محمد تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہوا اور پھر بڑی گہری نظروں سے میری طرف دیکھ کر بولا، پھر تو اقبال بیٹا تمہیں اس راستے سے نہیں جانا چاہیے تھا۔ کیوں نہیں جانا چاہیے تھا اس راستے سے چاچا؟ میں نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا تو چاچا نور محمد نے کہا، بیٹا اس لیے نہیں جانا چاہیے تھا کہ یہ راستہ انتہائی خطرناک ہے۔ نور محمد کی بات سن کر مجھے ایسا لگا کہ وہ اس راستے کو اس لیے خطرناک کہہ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے اس راستے پر لوٹ مار ہوتی ہوگی، اور اس کا خیال تھا کہ ہو سکتا ہے اس راستے پر جانے سے میرے ساتھ بھی اس قسم کا حادثہ نہ ہو جائے۔ میں نے نور محمد کی طرف دیکھ کر کہا، چاچا نور محمد، یہ راستہ کیوں خطرناک ہے؟ کیا اس راستے پر لوٹ مار ہوتی ہے؟ میری بات سن کر نور محمد کوچوان جلدی سے بولا، ارے اقبال بیٹا،
लूट मार का तो सवाल ही पैदा नहीं होता इस रास्ते पर। तो इस रास्ते पर फिर ऐसा कुछ क्या होता है जिसकी वजह से यह रास्ता खतरनाक है? अक्सर रास्तों पर लूटमार होती है, जिसकी वजह से वहाँ उन रास्तों पर गुजरते हुए लोग डरते हैं। उन रास्तों से लोग ज़्यादातर गुजरने से गुरेज करते हैं, इसलिए उन रास्तों को खतरनाक कहा जा सकता है। वरना तो ऐसा कुछ नहीं होता इन रास्तों पर कि जिसकी वजह से इन रास्तों को खतरनाक कहा जाए। चाचा नूर मोहम्मद मेरी लंबी चौड़ी बात सुनकर जवाब में बोला, इकबाल बेटा, ये ज़रूरी नहीं कि हर रास्ते पर लूटमार हो और वो रास्ता लूटमार की वजह से ख़तरनाक हो जाए। अरे इकबाल बेटा, लूटमार के अलावा भी और बहुत से ऐसे ख़तरनाक काम इन ख़तरनाक रास्तों पर होते हैं जिनकी वजह से ऐसे रास्ते ज़्यादा ख़तरनाक बन जाते हैं। नूर मोहम्मद कोचवान अपनी बात बताकर खामोश हुआ तो मैं परेशान होकर सोचने लगा कि आखिर चाचा नूर मोहम्मद इस रास्ते को क्यों ख़तरनाक कह रहा है। इस रास्ते पर ऐसा कौन सा ख़तरनाक काम या फिर कोई और किसी किस्म का वाक़या हुआ जिसकी वजह से वो उस रास्ते को ख़तरनाक कह रहा है। मैंने बड़े गौर से कोचवान नूर मोहम्मद की तरफ देखा और एक एक लफ्ज़ पर गौर करते हुए उससे सवाल किया, चाचा नूर मोहम्मद, ठीक है, मैं आपकी बात मान लेता हूँ, ये रास्ता वाकई ख़तरनाक है और इस रास्ते पर लूटमार नहीं होती, तो फिर इस रास्ते पर ऐसा कौन सा काम होता है जिस काम की वजह से ये रास्ता इंतहाई ख़तरनाक है? अगर आपको इस रास्ते की सारी हकीकत का पता है तो फिर कम अज़ कम आप ये तो बता सकते हो ना कि इस रास्ते पर क्या कुछ होता है। मैं भी तो जान लूँ, आखिर मैं इस रास्ते का अकेला मुसाफिर हूँ और थोड़ी देर बाद मैं आपसे अलग हो जाऊँगा और बाकी रास्ता मुझे अकेले तय करना पड़ेगा। आप मुझे इस रास्ते के बारे में बता देंगे तो मैं थोड़ा संभल कर बाकी सफ़र तय करूँगा। इतना कुछ कहकर खामोश हुआ तो कोचवान नूर मोहम्मद ने रात के अंधेरे में चारों तरफ गौर से देखा, जैसे उसे डर हो कि कहीं कोई उसकी तरफ देख तो नहीं रहा या फिर कोई उसकी बात सुन ना ले, या फिर यह भी हो सकता है कि कोई चोर या डाकू उस पर धावा ना बोल दे। चारों तरफ अंधेरे में देखकर कोचवान नूर मोहम्मद ने जब इत्मीनान कर लिया कि ऐसा कोई मामला नहीं, तो बड़ी ही डरी हुई आवाज़ में बोला, इकबाल बेटा, अगर तुम इसरार करते हो कि मैं इस रास्ते के राज बता दूं कि इस रास्ते पर क्या कुछ होता है मुसाफिरों के साथ, तो सुन लो बेटा, इस रास्ते पर लूटमार तो नहीं होती। अलबत्ता इस रास्ते पर कुछ पुरस्रार किस्म के बहुत से वाक़यात हुए हैं। इस रास्ते पर कोई ऐसी वहशतनाक मखलूक ज़रूर मौजूद है जो ख़ुद तो पुरस्रार है, लेकिन इस रास्ते पर सफ़र करने वाले इंसानों का पुरस्रार तरीके से कत्ल कर देती है। कत्ल होने वाले इंसान की लाश तो मिल जाती है, लेकिन वो पुरस्रार कातिल नहीं मिलता। आखिर वो कौन सी ऐसी वहशतनाक मखलूक है जो इंसानों का बेदर्दी से कत्ल भी करती है, लेकिन वह पुरस्रार कातिल नहीं मिलता? आखिर वो ऐसी कौन सी वहशतनाक मखलूक है जो इंसानों का बेदर्दी से कत्ल भी करती है और ख़ुद नज़र भी नहीं आती? नूर मोहम्मद कोचवान अपनी बात मज़ीद आगे बढ़ाते हुए बोला, इकबाल बेटा, आज से एक रोज़ कबल इस रास्ते पर एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिस वाक़े की वजह से हमारे गांव के लोग डरे सहमे हुए हैं। हमारे गांव के दो नौजवान भाई इस नहर के पास अपनी ज़मीनों में रात के वक्त पानी लगा रहे थे। उनके पास एक लालटेन थी जिसकी मदद से वो रास्ता और पानी देख रहे थे। तभी उनके एक खेत से पानी टूट गया। उन्होंने लालटेन को अपने पास ज़मीन पर रखा और टूटने वाले खेत से पानी बंद करने लगे। अचानक दोनों भाइयों ने देखा कि कोई तीसरा आदमी उनकी लालटेन उठाकर नहर की तरफ जा रहा था। दोनों भाई परेशान होकर लालटेन उठाने वाले शख्स की तरफ आवाज़ें देते हुए भागे। लालटेन उठाने वाला शख्स नहर के किनारे जाकर रुक गया और जैसे ही उन्होंने उस शख्स से लालटेन वापस लेने की कोशिश की तो उस शख्स ने उन दोनों भाइयों को ज़ोर ज़ोर से थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। जब दोनों भाइयों ने गौर से लालटेन उठाने वाले शख्स की तरफ देखा कि वो कौन है जो हमारी लालटेन पकड़कर हमें थप्पड़ मार रहा है, तो उस वक्त वहशत और खौफ से दोनों भाइयों की चीखें निकल गईं। ये देख कर के लालटेन उठाने वाले शख्स के सिर्फ दो बाजू हैं और बाकी उसका वजूद नहीं है, और सिर्फ वही दोनों हाथों से उनको थप्पड़ पड़ रहे हैं। वो हाथ इतने खौफनाक थे कि उनके नाखून 3-4 इंच तक बढ़े हुए थे। जब एक थप्पड़ भी उन दोनों भाइयों के चेहरे पर पड़ता तो वो लड़खड़ा कर ज़मीन पर गिर जाते। अब सूरत हाल मज़ीद बिगड़ गई तो दोनों भाई अपने गांव की तरफ चीखते चिल्लाते दौड़ पड़े। दोनों भाइयों की चीखों की आवाज़ उनके गांव में सो रहे लोगों ने भी सुन ली थी। तभी सब गांव वाले लाठियां, डंडे और बंदूकें लेकर उस तरफ दौड़ पड़े। करीब पहुंचकर जब गांव वालों ने दोनों भाइयों से उनके चीखने चिल्लाने की वजह पूछी तो दोनों भाइयों ने अपने साथ होने वाले इस सारे वाक़ये को बता दिया। गांव के लोग दोनों भाइयों को साथ लेकर उस जगह भी गए जहां पर वो पानी लगा रहे थे, और इस दौरान उनके साथ ये वाक़या पेश आया था।
लेकिन लाख कोशिश के बावजूद गांव के लोगों को वो शख्स नहीं मिला जो उनकी लालटेन उठाकर उनको थप्पड़ मार रहा था। शिकस्ता लालटेन नहर के किनारे से उन्हें ज़रूर मिल गई थी, लेकिन वो पुरस्कार शख्स गायब था। उस जगह से गांव के सभी लोग मायूस होकर वापस गांव लौट गए। जब सुबह हुई तो उन दोनों भाइयों की लाशें अपने बिस्तरों पर मिली। दोनों भाइयों की लाशें देखकर पूरे गांव में कोहराम मच गया। पुलिस को इस वाक़ये की खबर दी गई और दोनों भाइयों की लाशों को पोस्टमार्टम के लिए पुलिस ने किसी बड़े अस्पताल में भिजवा दिया और बाद में नामालूम शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। लेकिन अब 1 माह गुजर चुका है। पुलिस ना तो उस कातिल को पकड़ सकी और ना ये जान सकी कि आखिर वो ऐसा कौन सा पुरस्कार कातिल था जो निहायत दरिंदगी से उन दोनों भाइयों की ज़िंदगी के चिराग हमेशा के लिए बुझा गया, जबकि उन दोनों भाइयों की किसी से दुश्मनी भी नहीं थी। कोचवान नूर मोहम्मद पूरा वाक़या बताकर थोड़ी देर के लिए चुप हुआ और फिर अपनी बात जारी रखते हुए बोला, इकबाल बेटा, बात सिर्फ यहाँ ही ख़त्म नहीं होती। उस खौफनाक वाक़े के बाद एक और नौजवान की लाश उस नहर के किनारे झाड़ियों के एक झुंड में मिली, जिसे बड़ी रहमी के साथ कत्ल किया गया था। उस नौजवान के चेहरे पर कई ख़तरनाक खराशों के निशान मौजूद थे और उसकी आंखें भी खौफ से बाहर निकली हुई थी। वो नौजवान किसी दूसरे इलाके का था जो बदकिस्मती से इस रास्ते पर आ गया और हमें पूरा यकीन है कि उस नौजवान को भी उसी जालिम पुरस्कार कातिल ने ही कत्ल किया था। उस नौजवान का मुकदमा भी हमारे इलाके के थाने में दर्ज किया गया। पुलिस ने उस नौजवान के कत्ल के बारे में बहुत छानबीन की, लेकिन उस नौजवान का कातिल भी न मिल सका। बल्कि पुलिस भी हैरान थी कि ऐसा सफाक कातिल कौन है जो पुरस्कार तरीके से इंसानों का कत्ल करता है, और वो भी एक ही तरीका इस्तेमाल करता है कत्ल करने के लिए। लेकिन अभी तक उस कातिल का कोई सुराग नहीं मिल सका। उन 2 वाक़यात से अब इस इलाके के लोगों को यकीन हो गया इस बात पर कि कातिल कोई इंसान नहीं बल्कि कोई और ही मखलूक है जो नज़र तभी आती है जब वो किसी इंसान का कत्ल करती है। उन वाक़यात के बाद हमारे इलाके के लोग दिन के वक्त भी उस रास्ते से नहीं गुजरते और अब यहाँ हर तरफ खौफ का माहौल है। लेकिन तुम भी अजीब हो इकबाल बेटा, जो रात की तन्हाई में इस ख़तरनाक रास्ते पर सफ़र करोगे। ये कहते हुए कोचवान नूर मोहम्मद ने मेरी तरफ देखकर कहा, इकबाल बेटा, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ भी कोई ऐसा वाक़या हो, और वैसे भी तुम अकेले हो। अगर तुम्हारे साथ ऐसा हो गया तो कौन तुम्हें पहचानेगा? तुम्हारे घर वालों को भी पता नहीं होगा कि तुम कहाँ हो और तुम्हारे साथ क्या हुआ है। इसलिए मैं तुम्हें एक मशवरा देता हूँ कि तुम आज की रात मेरे घर गुजारो, और कल जैसे ही सुबह होगी मैं तुम्हें अपने तांगे में किसी दूसरे रास्ते के ज़रिए तुम्हारे गांव तक पहुंचा दूंगा। कोचवान नूर मोहम्मद अपनी बात मुकम्मल बताकर खामोश हुआ तो मैं सोच में पड़ गया कि अब मैं इसकी बातों पर कितना यकीन करूं या फिर इसकी इन सारी बातों को झूठ समझूं। भला ये मुमकिन हो सकता है कि कोई किसी को थप्पड़ भी मारे, फिर उनकी लालटेन भी उठा ले और वो अपना जिस्म भी उनको न दिखा पाए, सिर्फ बाजू या हाथ दिखाए, फिर 3 इंसानों का कत्ल भी कर दे और ख़ुद भी कहीं गायब हो जाए। मुझे तो कुछ अजीब सी बातें महसूस हुई थी कोचवान नूर मोहम्मद की। इसलिए मैंने कहा, चाचा नूर मोहम्मद, मुझे एक बात तो बताओ, तुम भी इंसान हो और अक्सर इस रास्ते से रात को आते जाते हो, बल्कि अभी भी तो मेरे साथ सफ़र में हो, तो क्या उस पुरस्कार कातिल ने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा? क्या तुम्हारा सामना कभी नहीं हुआ उस जालिम दरिंदे से? मेरी इस बात का जवाब कोचवान नूर मोहम्मद ने कुछ इस अंदाज में दिया। उसने फ़ौरन एक हाथ अपने गले में डाला और गले से एक तावीज़ निकाल कर मेरी तरफ करके बड़े फ़ख्र से कहा, इकबाल बेटा, मैं ऐसे नहीं रातों को ऐसे ख़तरनाक रास्तों पर चलता फिरता। ये तावीज़ देखो, ये तावीज़ मेरी हिफाजत करता है। ये उस पुरस्कार कातिल से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब तक ये मेरे गले में है तब तक वो जालिम सफाक कातिल मेरे करीब नहीं आ सकता। तावीज़ को दोबारा गले में डालकर उसने अपनी कमीज़ के अंदर नीचे वाले हिस्से में हाथ डाला और एक चमकदार नोकीला खंजर निकालकर उसने जैसे ही मेरे सामने किया, मैं डरकर फ़ौरन पीछे हट गया। और एक बार तो मुझे यूँ लगा कि कहीं कोचवान नूर मोहम्मद ही तो वो पुरस्कार कातिल नहीं जिसने पहले भी 3 इंसानों का पुरस्कार तरीके से कत्ल किया और अब खंजर निकालकर मुझ पर हमला करने लगा है। जैसे ही मैं डरकर पीछे हटा तो नूर मोहम्मद ने हंसकर कहा, देखा इस खंजर का कमाल तुमने? इसे देखते ही डर गए। इस तावीज़ और खंजर के होते हुए कोई भी आफत मुसीबत मेरे करीब नहीं आ सकती। यह खंजर बहुत तेज़ है। यह भी मेरी हिफाजत का दूसरा सामान है जो मैं हमेशा अपने पास रखता हूँ। खंजर और तावीज़ देखकर मैं समझ गया कि नूर मोहम्मद इन्हीं 2 चीज़ों की वजह से
بلا دھڑک دن ہو یا رات اس راستے پر سفر کرتا رہتا ہے۔ ایک طرح سے تو یہ دونوں چیزیں اس کی حفاظت کرنے والے محافظ ہیں جنہیں وہ ہر وقت اپنے ساتھ رکھتا ہے۔ اس لیے میں نے کوچوان نور محمد کی طرف دیکھ کر کہا، اچھا تو چاچا نور محمد جی، آپ نے اپنی حفاظت کا مکمل بندوبست کیا ہوا ہے، جو رات کے اتنے خطرناک اندھیرے سے بھی نہیں ڈرتے ہو۔ میں یہ کہہ کر خاموش ہوا تو نور محمد نے کہا، جی کیوں نہیں، پورا بندوبست کر رکھا ہے میں نے اپنی حفاظت کا، نہ جانے کب اس قاتل سے میرا سامنا ہو جائے، تو پھر اپنی حفاظت تو کرنی ہی پڑتی ہے نا۔ تو میں نے جواب دے کر کہا، ہاں چاچا، اپنی زندگی سے پیاری کوئی چیز نہیں ہوتی۔ تب چاچا نور محمد نے دوبارہ مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا، تو پھر اقبال بیٹا تم نے کیا سوچا؟ آج رات تم میرے گھر رہو، تم اکیلے مت جاؤ اس راستے پر جس پر جان جانے کا خطرہ ہو۔ میں تمہیں اچھا مشورہ دے رہا ہوں۔ ایک طرح سے چاچا نور محمد ٹھیک ہی کہہ رہا تھا۔ ایسے راستے پر رات کی تنہائی میں مجھے سفر نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اصل مسئلہ تو اشرف خان کے قتل کا تھا اور مجھے ہر حال میں وہاں پہنچنا تھا۔ اس لیے میں نے کوچوان نور محمد سے کہا، چاچا اس تکلیف کا 1000 بار شکریہ، میں اللہ کی مدد سے اسی راستے پر چل کر اپنے گاؤں جاؤں گا۔ میں نے جب کوچوان نور محمد کے گھر رات گزارنے سے انکار کر دیا تو اس نے ایک سرداہ بھری اور یہ کہہ کر خاموش ہو گیا، اچھا بیٹا تمہاری مرضی، جیسا تم مناسب سمجھو، میں خواہ کیوں تمہیں مجبور کروں کہ تم میرے گھر رات گزارو۔ تبھی اچانک کوچوان نور محمد نے ایک جھٹکے کے ساتھ تانگا روک دیا۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھ کر کہا، کیا ہوا چاچا نور محمد، آپ نے تانگا کیوں روک دیا؟ تو کوچوان نور محمد نے مریل سی آواز میں کہا، اقبال بیٹا فی الوقت تو خیر ہے، اور میں نے تانگا اس لیے روکا ہے کہ آپ کا اسٹاپ آ گیا ہے۔ میں نے اپنا بیگ اٹھایا اور چھلانگ لگا کر تانگے سے اتر گیا۔ میں نے اپنی جیب سے 10-10 کے 3 نوٹ نکال کر کوچوان کو دے کر کہا، چاچا تم دعا کرنا میں خیریت سے اپنے گھر پہنچ جاؤں۔ نور محمد نے تانگا آگے بڑھانے سے پہلے ایک بار پھر تاکید کی کہ میں اس کے ساتھ اس کے گھر چلا جاؤں، اب بھی وقت ہے، لیکن میں نے انکار کرتے ہوئے کہا، چاچا میں اتنا بھی بزدل نہیں کہ ایسے خطرناک راستوں سے ڈر جاؤں، آپ کا شکریہ۔ یہ سن کر نور محمد نے تانگا اپنے گاؤں کی طرف بڑھا دیا۔ میں نے چند سیکنڈ تک تو اس راستے کا بغور جائزہ لیا۔ اندھیرا بہت تھا، غور سے دیکھنے پر تھوڑا بہت راستہ نظر آتا تھا۔ راستے کے دونوں طرف کانٹے دار جھاڑیاں اور سرکنڈے بہت تعداد میں پھیلے ہوئے تھے۔ میں نے اللہ کو یاد کیا اور اپنے قدم اس راستے پر آگے بڑھا دیے۔ میں بڑی احتیاط سے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کانٹے دار جھاڑیوں کے جھنڈ اندھیرے میں کسی بڑی آفت کی طرح دکھائی دے رہے تھے۔ ایسا محسوس ہونے لگا تھا جیسے پلک جھپکتے ہی یہ جھنڈ مجھ پر حملہ کر دیں گے۔ سیانے لوگ کہتے ہیں کہ جب کسی بھی انسان پر مصیبت آتی ہے تو وہ انسان بھی خود بخود اس مصیبت کی طرف دوڑتا چلا جاتا ہے۔ شاید میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہونے والا تھا۔ جب میں نے 10-15 منٹ کی مسافت طے کی تو ایک جگہ چلنے کے دوران کانٹے دار جھاڑیوں کے جھنڈ میں لڑکھڑا کر گر گیا۔ کانٹے دار جھاڑیوں کے نوکیلے کانٹے میرے وجود میں کئی جگہ گھس گئے۔ کانٹے اس قدر خطرناک اور زہریلے تھے کہ ان کے جسم میں لگنے سے میرا پورا وجود جلن اور درد کی شدت سے کانپ گیا۔ کچھ کانٹے تو میرے چہرے کو بھی بری طرح زخمی کر گئے۔ درد اور شدید تکلیف کے ساتھ بڑی مشکل سے میں نے خود کو سنبھالا اور اس خطرناک جھاڑیوں کے جھنڈ سے اٹھنے کی کوشش میں بری طرح سے اس جھنڈ میں پھنس گیا۔ بڑی ہی مشکل کے بعد میں نے خود کو اس جھنڈ سے نکالا اور اپنا گرا ہوا بیگ تلاش کرنے کی کوشش کی، جو میرے ساتھ ہی یہیں کہیں جھاڑیوں میں گر گیا تھا۔ میں اندھیرے میں ادھر ادھر ہاتھ مار کر بیگ ڈھونڈنے لگا۔ جھاڑیوں کے جھنڈ کے پاس ہی مجھے سیاہ رنگ کی ایک چیز نظر آئی۔ اسے دیکھ کر مجھے یہی لگا میرا بیگ ہے، اور جیسے ہی میں نے اسے بیگ سمجھ کر اٹھانے کی کوشش کی، سیاہ رنگ کی اس چیز نے اچانک پھنکارتے ہوئے مجھ پر حملہ کر دیا۔ حملہ اس قدر خطرناک تھا کہ میں چیخ مار کر پیچھے کی جانب گر گیا۔ ساری صورتحال میرے سامنے تھی۔ جس چیز نے مجھ پر حملہ کیا تھا وہ ایک انتہائی خطرناک سیاہ رنگ کا سانپ تھا۔ میں نے اس سانپ سے بچنے کی بہت کوشش کی، پر سانپ مجھ پر حاوی ہوتا گیا اور مجھ پر پھنکارتے ہوئے بار بار حملہ کرنے لگا۔ اب مجھے اپنا بیگ تو بھول گیا اور اپنی جان کی فکر لاحق ہو گئی۔ میری کوشش تھی کہ کسی طرح اس وحشتناک سانپ سے میری جان چھوٹ جائے۔ وحشت اور خوف سے میرا برا حال تھا۔ سانپ نے ایک بار اتنی شدت سے مجھ پر حملہ کیا اور اچھل کر میرا پورا بازو اپنی گرفت میں جکڑ لیا۔ میرے بازو پر سانپ کی گرفت اور جکڑ اتنی سخت تھی کہ میں شدت درد سے بلبلا اٹھا۔ اسی لمحے اگر یہ سانپ اپنی گرفت تھوڑی اور سخت کر دیتا تو ممکن تھا کہ میرا بازو بھی ٹوٹ جاتا۔ خدا کی پناہ، اس قدر بھیانک سانپ کی پھنکاریں
इतनी वहशतनाक थी कि उसकी एक ही फुंकार से मेरा पूरा वजूद खौफ से कांप जाता, और फुंकार की आवाज़ किसी बड़ी भैंस के बोलने की आवाज़ के बराबर थी, जैसे कोई भैंस डकरा रही हो। जब मैंने देखा सांप मेरी जान छोड़ने वाला नहीं, तो मैंने अपनी पूरी कुव्वत से सांप को एक हाथ से पकड़ा और खींचकर दूर फेंक दिया और अंधेरे में एक तरफ दौड़ लगा दी। अपने बैग को ढूंढना मैंने ज़रूरी ना समझा और मुसलसल अपनी जान बचाने के लिए दौड़ता रहा। फिक्र थी तो अपनी जान की। दौड़ने के दौरान मैं कई बार झाड़ियों के झुंड से टकराकर मुंह के बल गिरता रहा। मुझे गिरने के दौरान और बहुत सारी चोटें जिस्म पर लगी और मैं दौड़ता रहा, और काफ़ी दूर निकल जाने के बाद मैंने अपनी रफ्तार थोड़ी कम कर दी और आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा। मुसलसल भागने से मेरी सांसें फूली हुई थी। जब सांसें अपनी मखसूस रफ्तार से दोबारा बहाल हुई तो मैंने अपने पीछे मुड़कर देखा। मुझे फिक्र थी कि सांप मेरे पीछे ना हो। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया, सांप मेरे पीछे नहीं था। मैंने आसमान की तरफ देखा। उस वक्त चांद आसमान पर नमूदार हो रहा था। चांद को देखकर दिल में एक उम्मीद सी पैदा हुई कि मैं चांद की रोशनी में अपना रास्ता तो ठीक तरह से देख पाऊंगा। मैं अब मुतमईन होकर अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ता गया। मेरा अंदाज़ा था कि मैं अपना आधा सफ़र तय कर चुका हूँ। चांद की मध्यम रोशनी में मैंने अपने आसपास दूर दूर तक नज़र दौड़ाई, लेकिन सिवाय दरख्तों और दूर से भौंकने वाले कुत्तों के और उनकी आवाज़ों के अलावा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वैसे तो मेरे आसपास भी रात के वक्त निकलने वाले हशरात की आवाज़ें भी साफ सुनाई दे रही थी। एक जगह चलने के दौरान रास्ते में साफ मैदान आ गया। साफ रास्ता देखकर मैंने सुख का सांस लिया। अब सिर्फ मैं था और मेरा रास्ता, और मेरे रास्ते के साथ मुंसलिक नहर जो पानी से लबरेज होकर बह रही थी। मैं बड़े इत्मीनान और पुरसुकून जहन के साथ अपने कदम आगे बढ़ाता जा रहा था, तो अचानक मुझे यूं लगा जैसे कोई दूसरा शख्स मेरे पीछे मेरे साथ चल रहा है। यह अंदाज़ा मैंने अपने पीछे आने वाले कदमों की आवाज़ से लगाया था। मैं चंद लम्हों के लिए रुक गया और मैंने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन मुझे कोई चीज़ दिखाई नहीं दे रही थी। मैंने कदमों की उस आवाज़ को अपना वहम समझा और दोबारा अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। अभी मैंने चंद कदम ही तय किए थे, तो इस बार मैंने अपने पीछे कदमों की आवाज़ सुनी। इस बार कदमों की आवाज़ पहले की निस्बत काफ़ी तेज़ सुनाई दे रही थी। कदमों की तेज़ आवाज़ से ऐसा लगता था जैसे कोई भारी भरकम वजूद और भारी पाँव वाला शख्स मेरे पीछे आ रहा है। दोबारा आवाज़ सुनकर मैं जैसे ही रुका, मेरे पीछे भारी भरकम कदमों की आवाज़ भी रुक गई। मैंने थोड़ा गौर किया कि इस बार मेरा वहम नहीं बल्कि ज़रूर कोई मेरे पीछे चल रहा है, जिसके कदमों की आवाज़ भी खामोश हो गई। आखिर कौन है मेरे पीछे? मैंने इस बार बड़े गौर से पीछे मुड़कर देखा। चांद की रोशनी में दूर दूर तक बहुत कुछ नज़र आ रहा था, लेकिन वो शख्स मुझे नज़र नहीं आ रहा था जो मेरे पीछे आ रहा था, और उसके कदमों की आवाज़ मैंने बड़े गौर से सुनी थी। मैं पूरा 1 मिनट तक बार बार इधर उधर तकता रहा, मगर मुझे अपने आसपास कुछ दिखाई नहीं दिया था। फिर अचानक एक और ख्याल मेरे जहन में आया कि हो सकता है कोई जंगली जानवर होगा जो मेरे पीछे चल रहा था। जब मैं उसे देखने के लिए रुका तो वो मुझे देखकर कहीं झाड़ियों में छुप गया होगा। यही सोचकर मैं दोबारा आगे चल पड़ा और चलते चलते काफ़ी दूर तक निकल आया। इस दौरान कोई ऐसी वैसी गैर मामूली हरकत मैंने महसूस नहीं की, लेकिन उस वक्त तो मेरे कदम खुद ब खुद चलते हुए रुक गए जब मैंने अपने आगे किसी शख्स के कदमों की आवाज़ वाज़ेह तौर पर सुनी। इस बार कदमों की आवाज़ मेरे आगे सुनाई दी थी और काफ़ी भारी भरकम आवाज़ थी, जैसे कोई भारी जिसामत वाला इंसान मेरे आगे चल रहा था। मैं डर के मारे तेज़ तेज़ चलने लगा तो उन कदमों की आवाज़ भी तेज़ हो गई। मैं हैरान तो इस बात पर था कि अगर ज़मीन पर चलने की उसके कदमों की आवाज़ साफ सुनाई दे रही है तो वो चलने वाला क्यों नज़र नहीं आ रहा। आखिर उसके कदमों की आवाज़ है तो उसका जिस्म कहाँ है? वह इंसान है या कोई और बला या आफत? बला और आफत का नाम मेरे जहन में आया तो मेरे जिस्म में शदीद खौफ उतर गया और मुझे कोचवान नूर मोहम्मद की वो बातें याद आ गई जो उसने तांगे में दौरान सफ़र मुझे बताई थी, एक पुरस्रार कातिल के बारे में। लेकिन अब अपने आगे और पीछे पुरस्रार कदमों की आवाज़ सुनकर मुझे अब यकीन हो गया था कि उसकी बातें हकीकत थी। उस वक्त मुझे अपने आप पर नदामत सी हुई कि काश मैं उस वक्त उसकी बात मान लेता और उसके साथ उसके घर चला जाता। अब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। पुरस्रार कदमों की आवाज़ से तो लग रहा था कि मेरे साथ किसी भी लम्हे कुछ ना कुछ ज़रूर होने वाला है। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह को मदद के लिए पुकारा और तेज़ तेज़ कदमों से चलते हुए बुलंद आवाज़ से कहा, कौन है जो मेरे आगे मेरे पीछे साथ चल रहा है? तुम जो भी हो सामने आओ। लेकिन आगे से कोई जवाब ना आया।
تو میں نے دوبارہ یہی لفظ بلند آواز سے دہرائے تو مجھے اس بار آگے سے جواب مل گیا جو کچھ اس انداز میں تھا، اقبال خان کیوں پریشان ہو؟ ابھی سے اتنی جلدی بھی کیا ہے، آ جاتا ہوں، ذرا غور سے اپنے پیچھے تو دیکھو۔ اتنا کچھ کہنے کے بعد وہ آواز خاموش ہو گئی۔ اس پراسرار آواز میں اپنا نام جان کر پریشان ہو گیا، اور میں یہ بھی جان چکا تھا کہ ہو نہ ہو یہ وہی پراسرار قاتل ہے جسے میرا نام بھی معلوم ہے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پیچھے مڑ کر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ 8-10 فٹ کا بھاری بھرکم وجود والا انسان میرے سامنے صرف چند قدموں کے فاصلے پر کھڑا میری طرف دیکھ رہا تھا، جس کے سر کے بال بکھرے ہوئے پاؤں تک لٹکتے دکھائی دے رہے تھے، آنکھیں بڑی بڑی اور وحشتناک۔ خوفناک آواز سن کر میری زبان بھی لڑکھڑا گئی۔ میں نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں اس کی طرف دیکھ کر کہا، کون ہو تم اور اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں یہ کہہ کر خاموش ہوا تو اس نے بھیانک سی مسکراہٹ اپنے خوفناک ہونٹوں پر لا کر کہا، میں کون ہوں کیا تم نہیں جانتے ہو اقبال خان؟ کیا میرے بارے میں تمہیں کوچوان نور محمد نے نہیں بتایا؟ ڈر اور خوف سے کانپتے ہوئے میں نے کہا، کوچوان نور محمد نے تو تمہارے بارے میں مجھے کچھ نہیں بتایا، البتہ اس نے مجھے ایک پراسرار قاتل کی کچھ باتیں ضرور بتائی تھی۔ اچھا، تو تم جانتے ہو کہ جس پراسرار قاتل کے بارے میں کوچوان نور محمد نے تمہیں جو کچھ بھی بتایا وہ پراسرار قاتل کون ہے؟ یہ کہتے ہی وہ شخص جیسے خاموش ہوا تو میں نے جلدی سے کہا، نہیں، میں نہیں جانتا کہ وہ پراسرار قاتل کون ہے۔ اگر تم جانتے ہو تو تم بتا دو۔ بڑی وحشتناک مسکراہٹ کے ساتھ اس نے اپنے خوفناک ہاتھ کی انگلی اٹھا کر اپنی طرف کی اور بڑے فخر سے بولا، وہ قاتل میں ہوں۔ جو بھی انسان میرے سامنے آتا ہے میں اسے بڑی بے دردی سے قتل کر دیتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گیا۔ یہ بتا کر کہ قاتل میں ہوں، اور مجھے نور محمد کی ایک ایک بات یاد آ گئی۔ اس نے سچ کہا تھا کہ اس راستے پر جو 3 نوجوان قتل ہوئے تھے ان کا قاتل بھی یہ درندہ صفت انسان تھا۔ اب میں یقین کر چکا تھا کہ میں ایک قاتل کے سامنے کھڑا ہوں۔ زندگی کا خاتمہ ہونے والا ہے چند گھڑیوں کے بعد، اور جیسے ہی صبح ہوگی کوچوان نور محمد میرے قتل کی خبر بھی سن لے گا۔ اب اس قاتل سے جان چھڑانا بے حد مشکل تھا۔ مجھے یہ بھی پتا تھا کہ اگر میں نے بھاگنے کی کوشش کی تو بھی یہ مجھے بھاگنے نہیں دے گا، لہٰذا میں نے سوچا اب راہ فرار کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں، جو ہونا ہے وہ تو ضرور ہوگا، کیوں نہ میں ڈٹ کر اس کا مقابلہ کروں۔ یہی سوچ کر میں تھوڑا اس شخص کے قریب چلا گیا اور میں نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، اچھا، تو وہ قاتل تم ہو جس نے پہلے بھی 3 انسانوں کا قتل کیا ہے؟ ہاں، میں ہی ہوں ان لوگوں کا قاتل، اس نے بڑی لاپرواہی سے کہا۔ تو میں نے پھر سوال کیا، کیوں قتل کیا تھا ان لوگوں کا؟ کیا دشمنی تھی تمہاری ان کے ساتھ جو تم نے ان کو قتل کیا؟ میرے سوال پر وہ غصے میں آ گیا اور کہنے لگا، بہت بڑی دشمنی تھی ان کے ساتھ، اور بلکہ تمام انسانوں سے دشمنی ہے۔ جب تک انسان اس راستے پر میرے سامنے آتے رہیں گے میں ان کا قتل کرتا رہوں گا۔ اقبال خان، انسانوں سے میری بہت گہری دشمنی ہے، اور جب تک میں اس دھرتی پر زندہ ہوں ہر اس انسان کا قتل کروں گا جو اس راستے پر مجھے ملے گا۔ ویسے اقبال خان، میں آپ کو بتا دوں کہ میں انسان نہیں ہوں، بلکہ انسان کے روپ میں ایک جن ہوں۔ میں یہاں سے تھوڑی دور ایک پرانا کنواں ہے جس میں رہتا ہوں۔ دن بھر میں اس کنویں میں پڑا رہتا ہوں، اور جب شام ہوتی ہے تو اس راستے پر سیر وغیرہ کے لیے نکلتا ہوں۔ پھر جو انسان اس راستے پر مل جائے میں اس کو بے دردی سے مار دیتا ہوں۔ آج کی رات بھی میرے لیے بڑی خوش قسمتی کی رات ہے جو میں آج کی رات بھی ایک انسان کا قتل کرنے والا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چپ ہوا تو میں نے پیچھے ہٹ کر کہا، آج کی رات تم کس کا قتل کرنے والے ہو؟ وہ میری طرف بڑھا اور اپنے خوفناک ہاتھ میری طرف بڑھا کر بولا، تمہارا قتل کرنے والا ہوں۔ میں تیز قدموں سے پیچھے کی جانب بڑھا اور اسے کہا، مجھے کیوں قتل کرنے والے ہو؟ میں نے جرم کیا کیا ہے؟ وہ وحشت زدہ لہجے میں مسکرا کر بولا، تمہارا جرم یہ ہے کہ تم اتنی رات گئے اس راستے پر کیوں آئے؟ اتنا کہہ کر اس نے اچانک مجھ پر حملہ کر دیا۔ اس کے حملے سے بچنے کی میں نے اب کوشش تو بہت کی لیکن ناکام رہا۔ اس درندہ نما انسان کی آنکھیں آگ کے شعلے کی طرح دہک رہی تھی اور سانسیں کسی گرم آندھی کی طرح۔ سب سے پہلے اس نے میرے چہرے پر حملہ کیا، جس کی وجہ سے میرے چہرے سے خون بہنے لگا۔ اس کے ناخن کسی تیز دھار آلے کی طرح خطرناک تھے۔ میں نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھ لیے تو اس نے دوسرا حملہ میری گردن پر کیا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے میری گردن دبوچ لی اور آہستہ آہستہ دبانے لگا۔ اب مجھے یوں لگ رہا تھا کہ زندگی چند پل کی مہمان ہے۔ میری سانس رک سی گئی تھی۔ اس نے گردن سے پکڑ کر مجھے اوپر اٹھا لیا۔ میری آنکھوں میں اندھیرا سا چھا گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس پل موت آئی کہ اس پل آئی۔ اس وحشی درندے نے اپنی پوری قوت سے مجھے زمین پر پٹخ دیا
اور میری گردن میں اپنے نوکیلے ناخن پیوست کر دیے۔ شاید زندگی کے وہ آخری پل تھے جب میں نے اپنے دل میں اپنے رب کو پکارا اور درود پاک کا ورد جاری کر دیا۔ درود پاک کے بعد میں نے آیت الکرسی کا ورد کیا اور مسلسل اس کا ورد کرتا رہا۔ چند لمحوں کے بعد مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میری گردن سے اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ رہی ہے۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد جاری رکھا اور پھر اچانک ہی اس نے میری گردن چھوڑ دی اور وحشت زدہ ہو کر میری طرف دیکھنے لگا۔ میں بھی جان چکا تھا کہ وہ مجھے وحشت زدہ ہو کر اس لیے دیکھ رہا ہے کہ میں اس کے ہاتھوں سے کیسے بچ گیا ہوں۔ کون سی ایسی طاقت ہے جس نے اسے مجھے قتل کرنے سے روک دیا؟ میں چند منٹ زمین پر پڑا رہا اور جب کچھ ہوش سنبھلا تو میں بڑی ہی مشکل سے اٹھا اور دھندلائی ہوئی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ کر کہا، کیا ہوا؟ اب کیوں مجھے چھوڑ دیا تم نے؟ تم تو مجھے قتل کرنا چاہتے تھے۔ تب اس نے بڑی ہی لرزتی ہوئی آواز میں کہا، میں تو خود حیران ہوں کہ تم میری طاقت اور گرفت سے کیسے بچ گئے۔ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ جب میں تمہاری گردن دبا رہا تھا تو وہ دوسرے کس کے ہاتھ تھے جو بڑی طاقت سے میرے ہاتھوں کو پکڑ کر تمہاری گردن سے جدا کر رہے تھے، اور آخر کار انہوں نے تمہیں میرے ہاتھوں کی گرفت سے چھڑا لیا۔ میں جلدی سے بولا، وہ رب کی طرف سے خاص مدد تھی جس نے مجھے تم جیسے ظالم جن کے ہاتھوں مرنے سے بچا لیا۔ زندگی جیت گئی اور موت ہار گئی۔ بس اب تم مجھے وہ وجہ بتاؤ کہ جس کی وجہ سے تم انسانوں کا قتل کرتے ہو، اور یہ بھی بتاؤ کہ تم کون ہو، تمہاری اصل حقیقت کیا ہے؟ میرے اس سوال پر اس نے حیران ہو کر میری طرف دیکھا اور لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں کہنے لگا، تم سچ کہتے ہو، آج زندگی جیت گئی اور موت ہار گئی۔ تم میرے ہاتھوں قتل ہونے سے بچ گئے۔ میں تمہیں یہ بھی بتا دوں گا کہ تم کو یاد ہوگا تم پر پہلے خوفناک سانپ نے بھی حملہ کیا تھا، وہ بھی میں ہی تھا۔ اس وقت بھی تم میرے ہاتھوں سے بچ گئے۔ اور اب بھی اقبال خان، میں انسانوں کا قتل کیوں کرتا ہوں اس کی بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے، لیکن میں تمہیں نہیں بتا سکتا، اس لیے کہ انسانوں پر اعتبار کرنا بہت بڑا گناہ ہے، اور تم بھی انسان ہو، میں تم پر اعتبار نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے اس کی تمام باتیں غور سے سنی اور آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تم جو بھی ہو اللہ کی مخلوق ہو، اور میں بھی اسی ذات کی مخلوق ہوں۔ تم مجھ پر اعتبار کرو اور ساری حقیقت مجھے بتاؤ جو تم بتانا نہیں چاہتے۔ میں خاموش ہوا تو اس نے کہا، اگر تم کہتے ہو تو میں تم پر اعتبار کر کے سب کچھ تمہیں بتا دیتا ہوں، لیکن تمہیں میرے ساتھ اس کنویں تک آنا ہوگا جس کنویں میں رہتا ہوں۔ تمہیں وہاں بیٹھ کر اپنی ساری داستان سناؤں گا۔ کنویں کا نام سن کر ایک بار پھر میرے ہوش اڑ گئے اور میں سوچنے لگا کہ اب یہ جن مجھے کسی بہانے اس کنویں کے پاس لے جا کر اس میں پھینک کر مارنا چاہتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں وہاں بچ نہ پاؤں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، تم یہیں سب کچھ مجھے بتا دو، میں یہیں غور سے تمہاری حقیقت سن لوں گا۔ ویسے بھی اس کنویں کے پاس جانے سے مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میری بات سن کر وہ جن میرا ہاتھ پکڑ کر بولا، ارے اقبال خان، اب مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اور میرے ہوتے ہوئے اب تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ مجھے اب دوست سمجھو، دشمن نہیں۔ چلو آؤ میرے ساتھ۔ میں نے اس کی بات مانی اور اس کے ساتھ چلتا ہوا اس کنویں کے پاس چلا گیا جہاں وہ رہتا تھا۔ کنواں بہت خطرناک تھا۔ کنویں کے اندر سے عجیب قسم کی آوازیں آ رہی تھی۔ کنویں کے اندر مدھم سی روشنی بھی تھی۔ کنویں کے پاس ہی اس جن نے ایک صاف جگہ پر مجھے اپنے ساتھ بٹھا لیا اور اس نے اپنی ساری حقیقت مجھے کچھ اس انداز میں بتائی، اقبال خان، میرا نام اسماعیل جن ہے اور میں بھی تمہاری طرح مسلمان ہوں۔ آج سے چند سال پہلے میں گاؤں میں رہتا تھا جس گاؤں کا نام 19 شمالی ہے۔ اس گاؤں سے باہر چند قدموں کے فاصلے پر ایک بہڑ کا بہت بڑا درخت تھا جس پر میں اور میری بیوی بچے رہتے تھے۔ زندگی بڑی ہنسی خوشی گزر رہی تھی۔ گاؤں کے سبھی لوگ دوپہر کے وقت بہڑ کے اس درخت کے سائے میں بیٹھتے اور ان کے بچے بہڑ کے اس درخت کی شاخوں کے ساتھ رسیاں باندھ کر جھولتے تھے۔ میں نے کبھی بھی نہ گاؤں والوں کو سائے میں بیٹھنے پر تنگ کیا اور نہ ہی ان کے بچوں کو، اس لیے کہ مجھے اور میرے گھر والوں کو انسانوں میں رہنا اچھا لگتا تھا۔ بہڑ کا وہ درخت میرا گھر تھا جس پر ہم کئی سالوں سے رہ رہے تھے۔ مجھے اس گاؤں کے لوگوں سے بے پناہ محبت تھی۔ میں ان کے ہر دکھ درد میں شریک ہوتا اور غائب ہو کر ان گاؤں والوں کی مدد بھی کرتا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ میں چند دنوں کے لیے اپنے کسی دوسرے قبیلے میں چلا گیا جو اس گاؤں سے ہزاروں میل دور قبیلہ تھا۔ اصل میں ہمارے کچھ رشتہ داروں میں وہاں لڑائی جھگڑا ہو گیا تھا۔ میں ان میں صلح کروانے گیا تھا۔ وہاں مجھے کچھ دن لگ گئے اور جب میں واپس آیا تو میرے بیوی بچے مرے ہوئے تھے۔ انہیں کسی نے جلا کر قتل کر دیا تھا اور بہڑ کا وہ درخت جو میرا گھر تھا اسے بھی کاٹ دیا گیا تھا۔ اپنے مرے ہوئے بیوی بچوں کو دیکھ کر میں پاگل ہو گیا تھا۔ تب گاؤں والوں سے میں نے سنا، گاؤں والوں نے جان بوجھ کر
मेरे बीवी बच्चों को मारा था। असल वजह यह थी कि जिस शख्स की ज़मीन पर वो बोहड़ का दरख्त था उसे कुछ पैसों की ज़रूरत थी। उसने एक दिन दरख्त काटने वालों से उस बोहड़ का सौदा कर दिया, और जब मेरे बच्चों और बीवी ने देखा कि कुछ लोग उनका घर काटना चाहते हैं तो उन्होंने डराकर दरख्त काटने वालों को भगा दिया। उसके बाद बोहड़ का मालिक और वो दरख्त काटने वाले एक ईसाई जादूगर को ले आए, और उस ईसाई जादूगर ने जादूगर के ज़रिए मेरे बीवी बच्चों को ज़िंदा जला दिया और बाद में वो दरख्त भी काट दिया जहाँ हम रहते थे। मैं इतना बड़ा सदमा बर्दाश्त न कर सका। मुझे इस गांव वालों से और तमाम इंसानों से नफरत हो गई, और मैं वो गांव छोड़कर यहाँ वीरान कुएं में आकर रहने लगा। और मैंने फैसला किया कि मैं अपने साथ होने वाले जुल्म का बदला इंसानों से ज़रूर लूँगा। इकबाल खान। इंसान हम जिन्नात को जालिम कहते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ इंसान हमसे भी बड़े जालिम हैं। तब मैंने सोचा कि मैं हर उस इंसान को कत्ल करूँगा जो इस रास्ते पर आएगा। मैंने पहले 2 भाइयों का कत्ल किया और फिर एक और नौजवान का कत्ल किया। अब मैं तुम्हें भी कत्ल करना चाहता था, लेकिन तुम बच गए इकबाल खान। मुझे मेरे बीवी बच्चे बहुत याद आते हैं। अब तुम ही बताओ कि मैं सूरत हाल में इंसानों का कत्ल न करता तो और क्या करता। यह कहकर इस्माइल जिन धाड़े मार मार कर रोने लगा। हकीकत तो ये थी कि उसकी दुख भरी कहानी सुनकर मुझे भी रोना आ गया था। वो इतना ताकतवर होकर अपने बीवी बच्चों की याद में बिलक बिलक कर रो रहा था। आखिर उसके सीने में भी तो दिल था, कोई पत्थर नहीं। उस मजलूम इस्माइल जिन की सारी दुख भरी दास्तान सुनकर मैं अपनी जगह से उठा और उसको गले लगाया। वो मेरे गले लगकर बहुत रोया। मैंने उसे सहारा दिया और उसे मुखातिब करके कहा, इस्माइल जिन, वाकई ही तुम्हारे साथ इंसानों ने बहुत जुल्म किया और तुम्हारे घर को बर्बाद कर दिया। इस्माइल, अब अगर तुमने मुझे दोस्त कहा है तो मैं तुम्हें एक बात कहूँ। इस्माइल जिन ने नमनाक आंखों से मेरी तरफ देखा और कहा, हाँ दोस्त कहो। मैंने कहा, इस्माइल, मैं इस बात का इकरार करता हूँ और मुझे दिल से दुख भी हुआ है कि तुम्हारे साथ जुल्म की इंतहा कर दी गई इस गांव के जालिम लोगों ने। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम उन जालिम लोगों को छोड़कर दूसरे बेगुनाह लोगों का कत्ल करो। अगर मैं आज इस रास्ते पर ना आता तो ना जाने तुम बदले की आग में और कितने इंसानों का कत्ल करते। बल्कि तुम तो उनको भी माफ़ करो जिन जालिमों ने तुम्हारे बीवी बच्चों को ज़िंदा जलाया है। तुम सब्र करो, क़यामत के दिन अल्लाह ताला तुम्हें सब्र का फल ज़रूर देगा और उन जालिमों को उनके अंजाम तक भी ज़रूर पहुँचाएगा जिसके हकदार वो हुए ऐसा जुल्म करके। इस्माइल, अब वादा करो, अगर मुझे दोस्त समझते हो तो आज के बाद तुम किसी भी बेगुनाह इंसान का कत्ल नहीं करोगे। इस्माइल जिन ने कनखियों से मेरी तरफ देखा और बोला, मैं वादा करता हूँ कि अब मैं किसी भी इंसान का कत्ल नहीं करूँगा। मेरे साथ होने वाले जुल्म का बदला मुझे मेरा रब देगा। मैं अब सब्र करता हूँ। अच्छा हुआ दोस्त जो तुमने मुझे अच्छी राह दिखाई और मुझे बेगुनाह इंसानों के कत्ल से बचा लिया, वरना मैं बदले की आग में गुनाह की इस अंधेरी रात पर सफ़र करता रहता। मैं काफ़ी देर तक इस्माइल जिन के पास उस कुएं के पास बैठा रहा। फिर जब मैंने उससे इजाज़त चाही तो उसने कहा, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ और तुम्हें घर तक छोड़ आता हूँ। मैंने इनकार कर दिया, लेकिन इस्माइल जिन जो अब मेरा दोस्त था वो मुझे घर तक छोड़ने आ गया था। जिस वक्त मैं घर की दहलीज पर कदम रख रहा था तो उस वक्त इस्माइल जिन की आंखें नमनाक हो गईं। वो उस वक्त आखिरी बार मेरे गले लगा और खुदा हाफिज कहकर हमेशा के लिए ना जाने कहाँ खो गया। और कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आप दोस्तों के नाम। तो पहला नाम है आसिफ खान साहब कराची से, मोहम्मद रेहान साहब हैं महाराष्ट्र मुंबई से, दूसरे भी मोहम्मद रेहान साहब हैं बिहार बगलापुर से। ये दोनों रेहान साहब बार बार मैसेज करते हैं, इनका नाम नहीं आया, तो दोनों रेहान साहब आप सुन लें, आप दोनों के नाम आ चुके हैं शहर और जगह के साथ। उसके बाद यासीन अली साहब हैं रामपुर से, रोबी साहब हैं सियोल साउथ कोरिया से, ताल्लुक़ इनका कराची से है, ये शेफ़ हैं साउथ कोरिया में। और उसके बाद मोहम्मद शावेज साहब हैं गाज़ियाबाद लोनी से। दोस्तों, आपसे बार बार रिक्वेस्ट की जाती है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया कीजिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ आप दोस्तों का फीडबैक बहुत मायूस कुन आ रहा है और ज़्यादातर जो लिसनर्स हैं वो सब्सक्राइबर नहीं है। तो उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, सिर्फ सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना है आपको। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।